अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल नॉवेल्स की लाइब्रेरी। और आज मैं आप सबके लिए एक और नॉवेल लेकर आई हूँ जिसका नाम है द वे ऑफ रिवेंज। और इस नॉवेल के राइटर का नाम है जुमर अंसारी। तो चलिए अपने नॉवेल की तरफ बढ़ते हैं। ये मंजर कराची के इलाके डिफेंस में खड़े इस अजीम आलीशान बंगले का है, जहाँ अभी सूरज की रोशनी मुकम्मल तौर पर दाखिल नहीं हुई थी। फजर की नमाज को गुजरे अभी सिर्फ आधा घंटा ही हुआ था। 2 मंजिलों पर मुश्तमिल ये घर, जो कि जासिम हाउस कहलाता है, अपनी तराश खराज से ही इसके मकीनों के आली ज़ौक़ को बयान कर रहा था। घर के बाहर जासिम शाह के नाम की तख्ती नब्ज़ थी। घर के अंदर बढ़ो तो दूसरी मंजिल पर मौजूद पहले कमरे में अनाबिया शाह फजर की नमाज़ पढ़ रही थी। ये कमरा इस घर का सबसे बड़ा और नफीस कमरा था। नमाज से फारिग होकर अनाबिया ने जाए नमाज तय किया। एक नज़र हाथ में पहनी घड़ी को देखा, जो कि वो पिछले 3 साल से तकरीबन हर वक्त पहने रखती थी। घड़ी पर नज़र पड़ते ही इसने निचला लब दांतों तले दबाया। इसे आज फिर उठने में देर हो चुकी थी। इसने एक नज़र डबल बेड को देखा, फिर गहरी सांस हवा के सुपुर्द की। वो चाहे लाख कोशिश करे, वो कभी भी इससे पहले नहीं उठ पाती थी। इसने जाए नमाज रखा, हिजाब खोला और पौनी में कैद बालों का जूड़ा बनाया और तेज़ी से नीचे चल दी। इसके पास सिर्फ 25 मिनट थे। वह किचन में दाखिल हुई, जहाँ मुलाजमों की एक फ़ौज काम में मसरूफ़ थी। सलाम बीबी जी। सबने एक ज़बान इसे सलाम किया, जिसका इसने महज सर हिलाकर जवाब दिया और काम में मसरूफ़ हो गई। इसके आने से पहले हर चीज़ किचन स्लैब पर मौजूद होती थी। घर के तमाम अफराद का खाना मुलाजिम बनाते थे। इसे सिर्फ एक शख्स का खाना बनाना पड़ता था और इसमें ही इसकी जान सूली पर टंगी रहती थी। अस्सलाम वालेकुम भाभी। हादिया ने किचन में दाखिल होते इसे सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। शामिर भाई उठ गए? अनाबिया ने अंडा फ्राई करते हुए पूछा। जी भाभी, उठ गए हैं, बस ऑफिस के लिए रेडी हो रहे हैं। हादिया बर्तन तरतीब देती बोली। हाजिरा भी जाकर सब को भी बुला लें और मेहर माँ को भी देख लिएगा कि उठी है कि नहीं। अनाबिया ट्रे तरतीब देती बोली। जी बीबी जी। मुलाजमा इसका हुक्म सुनते ही फ़ौरन चल दी। भाई आ गए हैं क्या? हादिया ने पूछा। बस 10 मिनट तक आ जाएंगे, तुम नाश्ता लगवाओ और बाकी सबको भी बुलाओ, मैं आती हूँ। अनाबिया बोलकर तेज़ी से ऊपर चल दी। इसका अंदाज देखकर हादिया उदासी से मुस्कुरा दी। अभी वो 22 की भी नहीं हुई थी और इसकी ये हालत थी। पिछले 3 साल से इसकी ज़िंदगी बस एक पहिए की तरह घूम रही थी। फिर अपना सर झटक कर वो काम करने लगी, क्योंकि वक्त कम था। अनाबिया वापस कमरे में आई। एक नज़र दोबारा घड़ी को देखा। इसके आने में पूरे 8 मिनट थे और इसे मालूम था कि ठीक 8 मिनट बाद वो घर पहुंच जाएगा। वो तेज़ी से ड्रेसिंग टेबल की तरफ बढ़ी। इसने इसकी टाई, कफ, लेग, घड़ी, परफ्यूम, हर चीज़ तरतीब से रखी। इसके कपड़े निकाले, यहाँ तक कि इसके जूते भी जगह पर रखे। फिर एक नज़र घड़ी को देखा। सिर्फ 2 मिनट बाकी थे, यानी वो अब रास्ते में होगा। इसका इंतज़ार करते वो बेड पर बैठ गई। ठीक 2 मिनट बाद कमरे का दरवाज़ा खुला और वो अंदर दाखिल हुआ। इसे देखकर अनाबिया उठ खड़ी हुई। इसने गौर से इसे सड़ते पैर देखा। सफ़ेद शलवार कमीज़ में मबलूस, वो अपने आम से हुलिये में भी हद से ज़्यादा हैंडसम लग रहा था। इसका 6 फुट से निकलता कद, मजबूत जिसामत, गोरी रंगत और चेहरे पर मौजूद बड़ी शेप वो किसी को भी घायल कर सकता था। पर इसके चेहरे के तासुरात वो आज भी जोश जैसे ही थे, सर्द और सापट, हर एहसास से आरी। इसके माथे पर आज भी रोज़ की तरह 3 बल थे, जो कि सोते हुए भी इसके चेहरे पर मौजूद होते थे, जैसे कोई पैदाइशी निशान हो। काली आंखें रात की तरह गहरी और तारीख जैसे पढ़ना किसी के बस की बात ना थी। और इसकी चाल से झलकता गुरूर इसे हर एक से जुदा करता था। गुड मॉर्निंग अना। हैदर दरवाज़ा बंद करता बोला। गुड मॉर्निंग। अनाबिया ने मुख्तसर जवाब दिया। वो बस खामोशी से इसकी आंखें पढ़ने की कोशिश कर रही थी, जो कि इसका पसंदीदा काम था और जिसमें वह हर बार नाकाम ठहरती। बाकी सब उठ गए हैं? हैदर वॉशरूम की तरफ जाता बोला। जी, मैंने हाजिरा बी को भेजा है सबको उठाने, आप तैयार हो जाएं। अनाबिया ने कहा, जिस पर वो सर हिलाता अंदर बढ़ गया और वो वहीं बाहर खड़ी इसका इंतज़ार करने लगी। ठीक 10 मिनट बाद वो बाहर आया और ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा होकर घड़ी पहनने लगा। अनाबिया ने आगे बढ़कर इसकी टाई बांधी और फिर इसके कफलेक लगाए। फिर इसका मखसूस परफ्यूम इसके कॉलर के पास स्प्रे किया। हैदर ने अपना कोट उठाया और पहनने लगा। अना। मिरर से इसे देखकर पुकारा। लहजा सापट था। वो जो इसके जूते उठाने वाली थी, आवाज़ पर रुकी।
वो मिरर से इसे ही देख रहा था। इसका मतलब समझकर वो गहरी सांस लेती बाहर चल दी। हैदर ने आगे बढ़कर अपने जूते उठाए। हर काम इसका अनाबिया करती थी, लेकिन वो इसे कभी अपने जूते नहीं उठाने देता था। हैदर तैयार होकर नीचे आया, जहाँ डाइनिंग टेबल पर सब मौजूद थे। इसे आता देख सब उठ खड़े हुए। अस्सलाम वालेकुम भाई। सबने यकसबान सलाम किया, जिसका वो सर हिलाकर जवाब देता सरबराही कुर्सी खींचकर बैठ गया। फिर इन सबको बैठने का इशारा किया, जिस पर सब ही अपनी जगह बैठ गए। हैदर ने एक नज़र सब पर डाली। मेहरमा कहाँ है? एक कुर्सी खाली देख हैदर ने पूछा। लहजा सापट था। वो बस आ रही है, रात देर से सोई थी, पढ़ रही थी, इसलिए लेट हो गई। अनाबिया इसके सामने ट्रे रखती बोली। अस्सलाम वालेकुम। मेहरमा नीचे आती बोली। वालेकुम अस्सलाम माँ, आप लेट हो। हैदर अंडा मुंह में डालता बोला। लहजा अब भी सापट था। माथे के बल होंश कायम थे। सॉरी भाई, वो आँख नहीं खुली। मेहरमा बोली। बेटे, सोते वक्त भी आंखें खुली रखा करें, यूँ गाफिल होकर सोना इंसान को मरवा देता है। हैदर नाश्ता करते बोला। जी भाई। मेहरमा सर झुकाकर बोली, जिस पर शामिर ने लब बीच कर अपने बड़े भाई को देखा, जो कि सुई जितनी गलती भी माफ़ नहीं करता था। शामिर, अगर आप दोपहर में फ्री हैं तो मुझे बाबा की तरफ ड्रॉप कर देंगे? काफ़ी दिन हो गए हैं इनसे मिले, हादिया ने कहा। हाँ, तुम रेडी रहना, मैं ड्रॉप कर दूंगा, शामिर ने मुस्कुराकर बोला। भाई, फिर आप तो ईमान को भी ड्रॉप कर दीजिएगा, क्योंकि मेरे आज बहुत ज़रूरी मीटिंग है, शामिर ने कहा। तुम खुद छोड़कर आओगे, इसे ये तुम्हारा काम है, शामिर के बोलने से पहले हैदर ने कहा। इट्स ओके भाई, मैं छोड़ दूंगा, शामिर ने ये कहा, ये जानते हुए भी कि जवाब ना ही होगा। क्या मुझे दोहराना पड़ेगा? हैदर ने आईब्रो उचकाकर पूछा। लहजा अब भी सापट था। नहीं भाई, शामिर सर झुकाकर बोला। इसके आगे कौन बोल सकता था? मेहरमा बीबी, बाहर जुरैर साहब आ गए हैं, मुलाजमा ने इत्तला दी। ओके भाई, मैं चलती हूँ, अल्लाह हाफिज़। चलो शाहजैन। मेहरमा उठती साथ बैठे शाहजैन से बोली। ओके भाई, अल्लाह हाफिज़, शाहजैन बोलकर बाहर चल दिया। ज़ैब, तुम आज फ्री हो? हैदर ने चाय पीते शाहजैब से पूछा। जी भाई, मैं फ्री हूँ, शाहजैब बोला। फिर अना को भी फुप्पो की तरफ ले जाना, मैं वापसी पर पिक कर लूँगा। हैदर के बोलने पर अनाबे ने चौंक कर इसे देखा। पिछले 3 साल से वो बस 4 दफ़ा ही अपने घर गई थी, क्योंकि हैदर इसे जाने नहीं देता था और ना ही इसके घर वाले यहाँ ज़्यादा आते थे। ओके भाई, मैं छोड़ दूँगा भाभी को, शाहजेब ने कहा, जिस पर वो सर हिलाता उठ गया। इसे उठता देख अनाबे भी उठ गई। ये मामूल था, वो इससे दरवाजे तक छोड़ने जाती थी। अना, मैं शाम में तुम्हें पिक कर लूँगा, ज़ैब भी तब तक वहीं तुम्हारे साथ ही होगा, ओके? हैदर बाहर आता बोला। जी ठीक है, अनाबिया ने मुस्कुराकर कहा। घर जाने का सोचकर ही वो अंदर तक खुश हो गई थी। हैदर ने गौर से इसका खिला चेहरा देखा, फिर आगे बढ़कर इसके माथे पर लब रखे। अल्लाह हाफिज़ माई लिटिल एंजल, हैदर ने कहा। लहजा अब भी सापट था। आंखें भी खामोश थी, चेहरे पर कोई तासुर, कोई जज्बा न था। हर तरफ खामोशी थी। अनाबे ने गौर से इसकी काली आंखों में देखा, जैसे इन्हें पढ़ने की कोशिश की हो, पर इसे कुछ न दिखा। अल्लाह हाफिज़, अनाबे ने मुस्कुराकर कहा, जिस पर वो सनग्लासेस लगाकर अपनी गाड़ी में बैठकर निकल गया। इसके जाते ही 2 गार्ड्स की गाड़ियाँ भी इसके पीछे निकली। अनाबे ने तब तक इसे देखा जब तक वो नज़रों से ओझल नहीं हो गया। फिर अंदर चल दी। ज़रा जल्दी करें ना, हम लेट पहले ही हो चुके हैं, मेहरमा गाड़ी चलाते जुरैर से बोली। बस पहुंचने वाले हैं, जुरैर ने कहा। उफ जुरैर भाई, आहिस्ता चलाएं, कहीं मारनी है गाड़ी आपने, शाहजैन ने कहा। नहीं, गाड़ी इसी स्पीड में चलेगी, क्योंकि तुम दोनों को छोड़कर मुझे हैदर के पास भी जाना है, जुरैर ने कहा। वो हैदर का बचपन का दोस्त था और अब इसका सिक्योरिटी था। बचपन से इसके साथ इसकी फैमिली की बहुत पहले ही डेथ हो चुकी थी। अरे शाह, तुम तो चुप ही करो, तुम्हें तो पता है जब भाई के पास जाना होता है तो ये गाड़ी को जहाज़ समझकर चलाते हैं, मेहरमा ने मुस्कुराकर कहा, जिस पर जुरैर ने बैक मिरर से इसे देखा। कुछ लम्हे इसे देखा, फिर नजरें हटा ली। चले जाएं आप लोग, जुरैर यूनिवर्सिटी के बाहर गाड़ी रोकता बोला। ओके भाई, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़, वो दोनों बोलकर चल दिए। इनके अंदर जाने के बाद जुरैर ने फ़ोन निकाला, गार्ड्स को हिदायत दी, फिर गाड़ी रिवर्स की। अब इसे हैदर के पास पहुंचना था। भाभी चलें,
शाहजेब अनाबिया से बोला। हाँ चलो शाहजेब, मैं रेडी हूँ, अनाबिया हिजाब को पिन अप करती बोली। शाहजेब ने गौर से इसे देखा। वो इस वक्त लाइट पिंक कलर के सूट में मबलूस थी। साथ हम रंग हिजाब की खुशी इसके चेहरे से झलक रही थी। इसे देखकर शाहजेब की ग्रीन आंखों में कर्व सा उभरा था। कितनी छोटी सी बात पर वो हंसता खुशी थी। काश वो कभी इसे इस जहन्नम के ख्वाब को दिखाता ही ना। चलें, अनाबिया के बोलने पर वो होश में आया। हाँ चलें, शाहजेब ने कहा। वो इसके उम्र में साल बड़ा था, पर हैदर की वजह से इसका एहतराम करता था, क्योंकि इसे हरगिज़ पसंद नहीं था कि कोई भी इसे नाम से पुकारे। यही वजह थी कि शामिर और शाहवीर भी हाँ उम्र में इससे बड़े होने के बावजूद इसे भाभी कहते थे। ये था जासिम हाउस, जिसमें जासिम शाह के 5 बेटे थे। एक बेटी मकीम थे। जासिम शाह और इनकी बेगम आलिया शाह का आज से 15 साल कबल एक हादसे में इंतकाल हो गया। हैदर शाह, जासिम शाह का सबसे बड़ा बेटा, इनकी 3 साल कबल अपनी पप्पो की बेटी अनाबे से शादी हुई थी। दोनों की उम्र में 6 साल का फ़र्क था। हैदर के बाद शाहमीर था, जो कि उम्र में इससे 2 साल छोटा था। हादिया से इसकी शादी 2 साल कबल हुई थी। शाहमीर के बाद इससे 1 साल छोटा शाहवीर था। इसकी और ईमान की शादी को 1 साल हो चुका था। इसके बाद इससे 1 साल छोटा शाहजेब था, जो कि अपना गाड़ियों का शोरूम चला रहा था। इसके बाद इससे 1 साल छोटा शाहजैन था, जो कि अभी अपनी तालीम मुकम्मल कर रहा था। शाहजैन के बाद मेहरमा और अनुशा थे। वो दोनों जुड़वा थी। अनुषा भी अपनी वालिदैन के साथ इस हादसे में मारी गई थी। जासिम हाउस का सारा इंतज़ाम हैदर शाह के हाथ में था। घर, बिजनेस, हर चीज़ वो संभाल रहा था। अगर कहा जाए कि इसकी मर्ज़ी के बगैर इस घर में पत्ता तक नहीं हिल सकता, तो यकीनन गलत नहीं होगा। हैदर एक मीटिंग के बाद अपने ऑफिस में आया। वो अपनी चेयर पर आंखें मूंदे बैठा था। दफ्तर इसने जेब से मोबाइल निकाला और अपने सब घर वालों की लोकेशन चेक करने लगा। थोड़ी देर बाद इसने एक नंबर मिलाया। हेलो सर, मैडम कहाँ हैं? हैदर ने पूछा। लेजा सापट था। सर, मैडम और शाहजेब साहब इस वक्त मैडम के घर पर हैं, गार्ड्स ने इत्तला दी। ठीक है, हैदर ने कहकर फ़ोन रखा और फिर एक और नंबर मिलाया। हेलो जावेद, कहाँ हो और बच्चे कहाँ हैं? हैदर ने पूछा। सर, इस वक्त यूनी में हूँ और बच्चे मेरे सामने हैं। यूनी की कैंटीन में खड़े अधेड़ उम्र सादा सा लिबास में मडूस गार्ड ने इत्तला दी। साथ में कौन है इनके? हैदर ने पूछा। सर, इनके कुछ क्लास फेलो हैं, जावेद ने कहा। कोई नया शख्स तो नहीं? हैदर ने पूछा। नहीं सर, सब मेरी जान पहचान वाले हैं, कोई गैर नहीं है, जावेद ने कहा। खाना चेक करके सर्व करना, हैदर ने ऑर्डर दिया। ओके सर, जावेद ने कहकर कॉल काट दी। फिर दोबारा फ़ोन देखने लगा, जहां शाहवीर और शाहमीर की लोकेशन शो हो रही थी। वो दोनों इस वक्त ऑफिस में थे। वो अपना अलग बिजनेस संभाल रहे थे। एक ख्याल के तहत इसने फिर एक नंबर मिलाया। हेलो। फ़ोन में एक निस्वानी आवाज़ गूंजी। हादिया और ईमान पहुंच गई हैं? हैदर ने पूछा। जी सर, दोनों सुबह ही पहुंच गई थीं, अभी साहब जी के कमरे में हैं, मुलाजमा ने इत्तला दी। कौन छोड़ने आया था? एक और सवाल दगा गया। लहजा सापट था, पर रोबदार भी था। सर, दोनों के शोहर जोड़ के गए हैं, अंदर नहीं आए, दरवाजे पर ही वापस चले गए, मुलाजमा ने कहा। आंखें खुली रखना, हुक्म देकर इसने कॉल काट दी और फ़ोन 2 उंगलियों में घुमाने लगा। नज़र पास पड़े फ़ोटो फ्रेम पर पड़ी। वो एक फैमिली फ़ोटो थी इन सब की, जिसमें वो पूरी शान से सोफे पर बेरजमान था। अनाबिया इसके साथ दाएं तरफ बैठी हुई थी, जबकि बाएं तरफ मेहरमा थी। सोफे के पीछे दाएं तरफ कोने में हादिया थी, इसके साथ शामिर था, इसके साथ शाहजेब और शाहजैन खड़े थे, और बाएं तरफ शाहवीर था और इसके साथ ईमान थी। सब मुस्कुरा रहे थे, सिवाय इसके। एक भी तस्वीर इसकी ऐसी नहीं थी जिसमें वो मुस्कुरा रहा हो, क्योंकि बकौल अनाबिया वो मुस्कुराना जानता ही नहीं था, जो कि सच था। वो पिछले 15 साल से नहीं मुस्कुराया था, कभी भी नहीं। दफ्तर दरवाज़ा नॉक हुआ। कम इन, हैदर ने इजाज़त दी, जिस पर दरवाज़ा खुला और एक खुश इन शक्ल नौजवान अंदर दाखिल हुआ, जो कि ज़ुरैर के बाद हैदर का सबसे करीबी साथी और सिक्योरिटी था। उम्र में इससे 2 साल बड़ा था, पर लगता नहीं था। आओ हसन। हैदर सीधा होकर बैठा। सर, ये कुछ फाइल्स दिखानी थी आपको। हसन ने फाइल्स इसके सामने रखी।
حیدر نے ایک نظر فائلز کو دیکھا، ایک نظر حسن کو، پھر ایک نظر گھڑی کو جہاں 5 بج رہے تھے۔ مجھے ابھی جانا ہے، میں کل دیکھ لوں گا، حیدر نے کہا۔ سر پر ابھی آپ کے سگنیچر چاہیے تھے، حسن فوراً بولا، پھر اس کی طرف دیکھ کر رکا۔ حیدر نے آگے بڑھ کر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ حسن، تم پچھلے 7 سال سے میرے ساتھ ہو، پر کبھی کبھی مجھے لگتا ہے کہ تمہیں آئے ابھی صرف کچھ گھنٹے ہی گزرے ہیں، ایسا کیوں؟ حیدر نے آئی برو اچکا کر پوچھا، جس پر حسن نے نظریں جھکا گئے۔ سوری سر، حسن نے کہا۔ اٹس اوکے، گھر جاؤ، تم بھی، تمہاری امی انتظار کر رہی ہوں گی۔ اوکے سر، اللہ حافظ، حسن بول کر نکل گیا۔ حیدر نے کوٹ بازو پر ڈالا اور ٹیبل پر بڑا اپنا فون اٹھایا۔ فون آن کیا تو اس نے انابے کی خوبصورت سی تصویر تھی جو کہ صرف ہوم اسکرین پر شو ہوتی تھی۔ لوگ اسکرین کا وال پیپر عام سا تھا۔ حیدر نے فون جیب میں رکھا اور باہر چل دیا۔ جیسے جیسے وہ آفس سے چل رہا تھا، اسے دیکھ کر کام کرتا اسٹاف اپنی جگہ سے اٹھتا جا رہا تھا۔ یہ کوئی اصول نہیں تھا، بلکہ اس کی شخصیت کا روپ تھا کہ کوئی اس کے سامنے بیٹھ نہیں پاتا تھا۔ حیدر باہر آیا تو گارڈ نے دروازہ کھولا۔ وہ سن گلاسز لگاتا اندر بیٹھ گیا۔ وہ اس کی گاڑی دھواں اڑاتی یا جا بجا اس کے پیچھے گارڈز کی گاڑیاں بھی چل دیں۔ حیدر نے فون نکالا اور گھر کی لائیو CCTV فوٹیج دیکھنے لگا۔ کچن میں ملازم کاموں میں مصروف تھے، گارڈز بھی آن ڈیوٹی تھے۔ باہر گیراج میں گاڑی کھڑی تھی، یعنی مہرمہ اور شاہزین واپس آ چکے تھے۔ اس نے لاؤنج کی فوٹیج دیکھی جہاں وہ دونوں جوس پیتے ٹی وی دیکھ رہے تھے، ساتھ میں وہ ایک دوسرے سے باتیں بھی کر رہے تھے۔ حیدر کو ان کی باتیں سمجھ نہ آئیں تو اس نے کان میں ایئرپوڈ لگائے اور ان کی گفتگو سننے لگا، جو کہ ان کے سامنے موجود میز پر رکھے ڈیکوریشن پیس میں موجود ٹرانسمیٹر سے صاف سنائی دے رہی تھی کہ وہ دونوں اس وقت صبح کے لیکچر کی باتیں کر رہے تھے، جہاں ایک پروفیسر نے انہیں ذرا سا لیٹ آنے پر ڈانٹا تھا۔ حیدر نے ان کے منہ سے پروفیسر کا نام سنا اور اسے حسن کو ٹیکسٹ کر دیا۔ تھوڑی دیر بعد اس کے فون پر میسج کی ٹیون بجی۔ اس نے دیکھا تو اس پروفیسر کا سارا ریکارڈ اس کے سامنے تھی۔ ابھی 15 منٹ کا راستہ باقی تھا، سو اس نے میسج کھولا اور پڑھنے لگا۔ اس پروفیسر کا ریکارڈ کچھ صاف نہیں تھا۔ وہ ایک آزاد مزاج انسان تھا، ساتھ ساتھ تھوڑا عیاش اور سنگ دل بھی تھا۔ حیدر نے ڈیٹیل پڑھی اور حسن کو کال ملائی۔ یس سر، حسن نے پوچھا۔ حسن، اسے چھٹیوں پر بھیج دو، حیدر نے کہا۔ اوکے سر، حسن اس کی بات کا مطلب سمجھ کر بولا۔ حیدر نے کال کاٹ دی۔ اتنے میں وہ انابے کے گھر بھی پہنچ چکا تھا۔ اس نے ایک نظر اس گھر کو دیکھا جہاں وہ پہلی بار آج سے 8 سال پہلے آیا تھا، جب وہ 20 سال کا تھا۔ اس کے تاثرات بالکل ساپٹ تھے۔ اس نے قدم اندر کی جانب بڑھائے تو گیراج میں پہنچ کر اس نے دیکھا کہ وہاں ایک کے بعد دیگرے کئی گاڑیاں کھڑی تھیں۔ اس کا مطلب سب لوگ گھر پر تھے۔ حیدر کے ماتھے پر موجود 3 بالوں میں ایک کا اضافہ ہوا، جو کہ اس کے غصے کی علامت تھا۔ وہ تیزی سے اندر داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر سفید تھی۔ اندر گزرتے ہوئے ایک گارڈ پر اس کی نظر پڑی، جو کہ اسے دیکھ کر ڈر کے مارے سر جھکا گیا۔ حیدر ایک ساپٹ نظر اس پر ڈال کر اندر چل دیا۔ لاؤنج میں اسے باتوں کی آوازیں آئی تو وہ اندر چل دیا، جہاں انابیہ فیروز صاحب اور ان کے بیٹوں طاہر اور طیب کے ساتھ بیٹھی ہنس رہی تھی۔ نہ وہاں شاہزیب تھا، نہ ہی اس کی پھپھو ہاجرہ بیگم۔ فیروز صاحب انابیہ کے سوتیلے باپ تھے۔ انابیہ کے والد کے انتقال کے بعد ہاجرہ بیگم نے دوسری شادی کر لی تھی۔ شادی کے وقت فیروز صاحب کا ایک بیٹا طاہر تھا، جبکہ طیب بعد میں پیدا ہوا تھا۔ انا، حیدر نے دروازے پر کھڑے ہو کر پکارا۔ وہ جو فیروز صاحب کی باتیں پر ہنس رہی تھی، اسے دیکھ کر مسکرا اٹھی۔ السلام علیکم بھائی، آپ کب آئے؟ طاہر نے مسکرا کر پوچھا۔ حیدر نے ایک ساپٹ نظر اس پر ڈالی، سر سے لے کر پیر تک اس کا جائزہ لیا۔ وہ اس وقت بلیک ٹراؤزر اور بلیک شرٹ میں ملبوس تھا۔ بال بکھرے ہوئے تھے اور شرٹ کے اوپری 3 بٹن کھلے ہوئے تھے، جس سے اس کی گردن میں موجود چین نظر آ رہی تھی۔ پھر ایک نظر فیروز صاحب کو دیکھا، جن کے چہرے پر اسے دیکھ کر ناگواری صاف ظاہر تھی۔ پھر ایک نظر طیب کو دیکھا، جس کے چہرے پر ابھی بچپن کی معصومیت قائم تھی۔ بس ابھی آیا ہوں، حیدر بغیر سلام کا جواب دیے چلتا ہوا انابیہ کے پاس پہنچ کر صوفے پر بیٹھ گیا۔ اس کے بیٹھتے ہی وہ بھی بیٹھ گئی۔
فیروز صاحب کے چہرے پر ناگواری برقرار تھی، جبکہ اس کے انداز سے طاہر بھی ذرا سنجیدہ ہو کر بیٹھ گیا تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ سامنے بیٹھے شخص کو وہ باپ بیٹا ایک نظر نہیں بھاتے تھے۔ زیب کہاں ہے؟ حیدر نے انابیہ سے پوچھا۔ وہ ماما کے ساتھ کچن میں ہے، ضد کر رہا تھا کہ ان کی ہیلپ کرنی ہے، مجھے زبردستی باہر بھیج دیا، انابیہ نے مسکرا کر کہا۔ ارے تو ٹھیک ہی کیا نا، بھلا کام کرنے تھوڑی نہ آتی ہے یہاں میری بیٹی، فیروز صاحب نے مسکرا کر کہا۔ واقعی؟ حیدر نے آئی برو اچکا کر پوچھا، جس پر فیروز صاحب نے مٹھیاں بیچیں، کیونکہ یہ حیدر نے ان کو ان کی بات پر نہیں بلکہ لف بیٹی پر کہا تھا۔ انابیہ نے شکوہ کرتی نظر سے اسے دیکھا، اپنے گھر والوں کے ساتھ حیدر کا یہ رویہ اسے بالکل پسند نہیں آیا تھا۔ ارے بھائی آپ کب آئے؟ شاہ زیب حاجرہ بیگم کے ساتھ اندر داخل ہوتا بولا، جب تم امور خانہ داری میں مصروف تھے، حیدر نے کہا۔ چہرے پر غصے کے آثار تھے، جیسے شاہ زیب نے بخوبی نوٹس کیا تھا، اس لیے خاموشی سے سر جھکائے بیٹھ گیا۔ انا چلو، حیدر کھڑا ہوتا بولا، جس پر انا اور شاہ زیب بھی کھڑے ہو گئے۔ ارے بیٹا ایسے کیسے، کھانا تو کھا کر جاؤ، حاجرہ بیگم نے پیار سے کہا۔ گھر جا کر کھا لیں گے، حیدر ساپٹ لہجے میں بولا، جس پر انابیہ غصے سے سر جھکائے۔ مجھے تو لگا تھا کہ آپ روک لیں گی، طیب اداس ہو کے بولا۔ میں پھر آ جاؤں گی، اداس نہ ہو، انابیہ نے پیار سے اس کے گال پر ہاتھ رکھا، جس پر حیدر کی پیشانی مزید شکن زدہ ہو گئی۔ اس نے انابیہ کا دوسرا ہاتھ مضبوطی سے تھاما، جس کا مطلب وہ بخوبی سمجھ گئی، پھر سب سے رسمائل مل کر چل دی۔ تم لوگ دوسری گاڑی میں آؤ، حیدر نے ڈرائیور کے ہاتھ سے چابی لیتے ہوئے کہا، جس پر وہ سر ہلاتا چل دیا۔ شاہ زیب بھی اپنی گاڑی میں روانہ ہو گیا۔ حیدر نے آگے بڑھ کر کار کا دروازہ کھولا۔ انابیہ خاموشی سے بیٹھ گئی، اس کے چہرے پر ناراضگی واضح تھی۔ حیدر نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی اور وہ گھر کی طرف روانہ ہو گئی۔ سارا راستہ وہ اسے دیکھتی رہی کہ وہ اس کی ناراضگی نوٹ کر کے کچھ کہے گا، کوئی بات کرے گا، پر وہ بے حس بنا رہا، جس پر دل معصوم کر رہ گئی۔ اتنی سی حیثیت تھی بس اس کی نظر میں کہ اس کے ناراض ہونے پر اسے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ گھر پہنچ کر حیدر نے ہارن بجایا، چوکیدار نے فوراً دروازہ کھولا، گاڑی گھر میں داخل ہوئی۔ وہ دونوں گاڑی سے نکل کر اندر داخل ہوئے۔ ڈائننگ ٹیبل سجا ہوا تھا، سب لوگ موجود تھے۔ شامر اور شاہویر بھی ہادی اور ایمان کو واپس لے آئے تھے، کیونکہ حیدر نے انہیں بھی رکنے کی اجازت نہ دی تھی۔ ان کو آتا دیکھ سب اٹھ کھڑے ہوئے۔ حیدر نے دور سے ہی انہیں بیٹھنے کا اشارہ کیا اور اوپر چل دیا۔ بھائی آپ کھائیں گے نہیں؟ مہرمہ نے پوچھا۔ نہیں، وہ ایک لفظی جواب دے کر اوپر چل دیا۔ انابیہ جبکہ ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھ گئی۔ وہ گھر جاتے وقت جتنی خوش تھی، واپسی پر اتنی ہی ناخوش تھی۔ وجہ کوئی اور نہیں بلکہ اس کا خود پسند شوہر تھا۔ حیدر کمرے میں بیڈ پر لیٹا کوئی کتاب پڑھ رہا تھا۔ اس نے سفید شلوار قمیض پہن رکھی تھی، وہ عام سے حلیے میں بھی ماحول پر چھائے ہوئے تھا۔ ٹانگوں کی کینچی بنا کر بیڈ پر رکھی تھی، ایک نظر وال کلاک پر ڈالی جہاں 8:05 ہو رہے تھے، پھر ایک نظر دروازے کو دیکھا، پھر سائڈ ٹیبل پر رکھے فون کو۔ ٹھیک 10 منٹ بعد انابیہ کمرے میں داخل ہوئی، اس کے ہاتھ میں کھانے کی ٹرے تھی۔ وہ جانتی تھی کہ حیدر اس کے علاوہ کسی اور کے ہاتھ کا بنا کھانا نہیں کھاتا، خاص کر تب جب وہ اس کے پاس موجود تھی۔ اگر وہ موجود نہ ہوتی تو مجبوراً وہ کھا لیتا تھا، اس لیے وہ جانے سے پہلے اس کے لیے کھانا بنا کر گئی تھی۔ اس نے ٹرے اس کے سامنے رکھی، جلدی میں وہ صرف دال چاول ہی بنا سکتی تھی۔ اس نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا، وہ اب بھی کتاب پڑھنے میں مصروف تھا، اس کی جانب دیکھا تک نہیں۔ وہ لب پیچھے باہر چل دی۔ اس نے زور سے دروازہ بند کیا۔ حیدر نے کتاب سے نظر ہٹا کر بند دروازے کو دیکھا، پھر کھانے کی ٹرے پاس کھسکائی۔ تھوڑی دیر بعد وہ پھر کمرے میں داخل ہوئی تو وہ کھانا کھا چکا تھا اور پھر سے وہی کتاب پڑھنے میں مشغول تھا۔ انابیہ نے چائے کا کپ سائڈ ٹیبل پر رکھا اور خود ٹرے پکڑے باہر چل دی۔ کچن میں برتن رکھ کر اور ملازمہ کو ہدایت کر کے وہ واپس آئی تو روم میں قدرے اندھیرا تھا، صرف سائڈ لیمپ آن تھا اور وہ اس کی روشنی میں کتاب پڑھ رہا تھا۔ انابیہ چینج کر کے سونے کے لیے لیٹ گئی۔ تھوڑی دیر بعد اس نے مڑ کر دیکھا تو وہ ابھی بھی مطالعے میں غرق تھا۔ انابیہ کو اس کتاب کی قسمت پر رشک آ رہا تھا۔
جس کی اہمیت اس سے زیادہ تھی۔ کچھ دیر اس نے لب بیچے اسے دیکھا، پھر اس کے سینے پر سر رکھ دیا، لیکن اس کی پوزیشن میں کوئی تبدیلی نہ ہوئی۔ انابیہ نے تنگ آ کر ایک نظر وال کلاک کو دیکھا، جس کی سوئیاں اس اندھیرے میں بھی چمک رہی تھی۔ وہاں 9:30 کا وقت تھا، یعنی ابھی مزید 15 منٹ اس کی کتاب کے باقی تھے۔ انابیہ نے آنکھیں میچ لیں۔ حیدر نے زارا کتابیں پر اسے نظر ہٹا کر دیکھا، پھر اپنا بازو اس کے گرد حائل کر کے اس کے بال سہلانے لگا۔ انابیہ کی غصے سے تیز چلتی سانسیں ایک دم نارمل ہونے لگی۔ ٹھیک 15 منٹ بعد حیدر نے کتاب رکھی اور انابیہ کو دیکھا، جس نے اس کے کتاب رکھتے ہی پھٹ سے آنکھیں کھولی تھیں، جیسے اسی چیز کا انتظار ہو۔ حیدر نے کچھ پل اسے دیکھا، پھر ہاتھ بڑھا کر سائڈ لیمپ آف کیا اور آنکھیں موند لیں۔ کھڑکی سے آتی چاند کی روشنی ان دونوں پر پڑ رہی تھی، باقی کھڑکی پردوں سے ڈھکی ہوئی تھی۔ صرف ایک کھڑکی کے آگے سے پردہ ہٹا تھا، جس سے چاند اس اداس ہرنی کو دیکھ رہا تھا۔ انابیہ نے ذرا سا سر اٹھا کر حیدر کو دیکھا، جو کہ آنکھیں مونڈے ہوئے تھا۔ چہرے پر سنجیدگی اور پیشانی شکن زدہ تھی۔ چاند کی روشنی اس کے وجیح چہرے کو نکھار رہی تھی۔ اس کے چہرے کو دیکھتے انابیہ کے دل نے ایک بیٹ مس کی تھی۔ پہلی نظر میں ہی وہ اس کے دل میں اتر گیا تھا، اور پھر اس نے وہاں ایسا بسیرا کیا کہ وہ چاہ کر بھی اس سے نکال نہ سکی۔ پر وہ لاکھ کوشش کے باوجود بھی اس کے دل میں جگہ نہ بنا پائی، کیونکہ اس کے دل میں پہلے ہی کوئی اور موجود تھا، اور وہ جانتی تھی کہ جب تک جگہ خالی نہیں ہوگی وہ اس کے دل میں نہیں اتر سکتی، اور اب اسے لگ رہا تھا کہ شاید کبھی بھی اس کے دل میں نہیں اتر سکے گی۔ ایک بے مول آنسو اس کی آنکھ سے اتر کر حیدر کے سینے پر گرا۔ وہ گہری نیند میں تھا۔ اسے احساس نہیں ہوا تھا کہ اس کے سامنے وہ منظر گھوما جب وہ اس کی زندگی میں آیا تھا، اور پہلی ہی ملاقات میں وہ اس پر دل ہار بیٹھی تھی۔ 8 سال قبل۔ انابیہ بیٹا جلدی کرو، وہ لوگ آنے والے ہوں گے۔ حاجرہ بیگم نے کچن سے آواز لگائی۔ آج حیدر لوگ واپس پاکستان آ رہے تھے۔ والدین کی ڈیتھ کے بعد وہ اپنے نانا کے پاس بیرون ملک چلے گئے تھے۔ صرف شہزیب 3 سال پہلے واپس آیا تھا، کیونکہ اس کا وہاں دل نہیں لگا تھا۔ بس امی آ گئی۔ انابیہ سیڑھیاں اترتی وہ ابھی میٹرک کر رہی تھی۔ یہ اس کی 14ویں سالگرہ سے 2 ماہ پہلے کی بات ہے، جب وہ اس کی زندگی میں آیا تھا۔ مس چشمش ذرا جلدی ہاتھ پاؤں چلاؤ، بھائی آنے والے ہوں گے، شاہ نے کہا۔ کتنی بار کہا ہے کہ مجھے چشمش نہ بولا کرو، اور بھائی تمہارے آ رہے ہیں تو میں کیوں ہلکان ہو رہی ہوں؟ انابیہ منہ پھلا کر بولی۔ اس کی آئی سائٹ ویک تھی، اس لیے وہ چشمہ لگاتی تھی۔ شہزیب اس کی کافی گہری دوستی تھی۔ سب لوگ کو وہ صرف نام سے ہی جانتی تھی۔ ارے چشمش کو چشمش نہ کہوں تو کیا اپسرا کہوں؟ شہزیب نے کہا۔ تم نہ بھاڑ میں جاؤ۔ انابیہ منہ پھلا کر کچن میں چلی گئی، جہاں حاجرہ بیگم بھرپور تیاریوں میں مصروف تھیں۔ ایسے بھی کون سے شہزادے آ رہے ہیں ہاں؟ انابیہ دل میں سوچ کر ان کا ہاتھ بٹانے لگی۔ شام کے قریب وہ فارغ ہوتی چینج کرنے چل دی۔ تبھی 2 گاڑیاں گھر میں داخل ہوئی۔ پچھلی گاڑی سے شاہ شاہویر، شاہ زین اور مہرماں نکلے، جبکہ اگلی والی گاڑی سے 20 سالہ حیدر نکلا۔ سفید شرٹ پر بلیک کوٹ پہنے، آنکھوں پر سن گلاسز لگائے، وہ وجاہت کا منہ بولتے ثبوت لگ رہا تھا۔ ان سب کو اشارہ کرتا وہ اندر کی طرف بڑھ گیا۔ ارے ماشاء اللہ، آ گئے میرے بچے۔ حاجرہ بیگم نے محبت سے انہیں گلے لگایا۔ کیسی ہیں پھپھو؟ حیدر نے پوچھا۔ بس تم سب کو دیکھ لیا نا، اب ٹھیک ہوں۔ پتہ ہے حیدر، تجھے دیکھ کر ایسا لگ رہا ہے جیسے جاسم سامنے کھڑا ہو، حاجرہ بیگم نے کہا۔ ساتھ ہی ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، جس سے سبھی اداس ہو گئے سوائے حیدر کے۔ اس کے تاثرات بالکل ساپٹ تھے۔ وہ فیروز صاحب سے ملے اور لاؤنج میں بیٹھ گئے۔ ملازم نے انہیں کولڈ ڈرنک سرو کی، پر حیدر کے پکڑنے سے پہلے ہی ملازم کے ہاتھ سے گلاس چھوٹ کر اس کی شرٹ پر گر گیا۔ اندھے ہو کیا، دیکھ کر نہیں کام کر سکتے؟ فیروز صاحب غصے سے بولے۔ اٹس اوکے انکل، میں آتا ہوں، حیدر بول کر اٹھ گیا۔ اس کا رخ واش روم کی طرف تھا۔ کسی سے پوچھنا اس نے ضروری نہیں سمجھا۔ بی بی جی، بیگم صاحبہ بلا رہی ہیں، نیچے مہمان آ گئے ہیں، ملازمہ نے اطلاع دی۔ اچھا آپ چلیں، میں آتی ہوں۔ انابیہ نے گیلے بالوں کو یوں ہی چھوڑ دیا۔ بیڈ پر پڑا دوپٹہ سلیقے سے سر پر لیے چلتے اس سے محسوس ہوا کہ اس کی 1 انچ کی ہیل ٹوٹ رہی ہے۔ پھر سر جھٹک کر نیچے چل دی۔ وہ تیزی سے سیڑھیاں اتر رہی تھی جب ایک دم سے اس کا وہم سچ ثابت ہوا اور ہیل ٹوٹ گئی۔
अनाबिया अपना वजन बरकरार ना रख पाई। इससे पहले कि वो ज़मीन बोझ होती, किसी के मजबूत बाजू ने इसे थाम लिया। डर के मारे इसकी आंखें मीच ली और इसने बचाने वाले का कॉलर को सख्ती से पकड़ लिया। गिरने से इसकी ऐनक इसकी आंखों से उतरकर ज़मीन पर गिरी। तुम ठीक हो? किसी की गंभीर आवाज़ सुनते इसने फट से आंखें खोली तो जैसे पलक झपकाना ही भूल गई। वो अपनी काली गहरी आंखों से इसकी ओशन ब्लू आंखों में देख रहा था। अनाबिया ने गौर से इसकी वजिए चेहरे को देखा। कोई इतना खूबरू हो सकता है, इसने सोचा। दिल अलग ले पर धड़का। चोट तो नहीं लगी? हैदर ने पूछा तो वो जैसे होश में आई थी। फिर अपनी पोजीशन का एहसास हुआ तो वो जल्दी से सीधी हुई। नहीं, मैं ठीक हूँ, अनाबिया ने कहा। नज़रें अभी इसके चेहरे पर थीं। तुम अनाबिया हो? हैदर ने अंदाज़ा लगाया। जी, और आप? अनाबिया ने पूछा। मैं हैदर, इसने मुख्तसर जवाब देकर गौर से इसे देखा। ब्लू कलर का सादा सा सूट में वो दुपट्टा शानों पर फैलाए लंबे काले बालों को खुला छोड़े कोई मासूम सी परी लग रही थी। तुम तो काफ़ी बड़ी हो गई हो, हैदर ने कहा। लहजा साबर था। जी, क्योंकि वक्त के साथ इंसान बड़ा होता ही है, अनाबी ने मुस्कुराकर कहा। ज़रा ध्यान से उतरा करो, अभी भी गिर जाती तुम, हैदर ने कहा। वो बस पता नहीं चला, अनाबी ने निचला लब दबाकर कहा। हैदर ने नीचे झुककर इसकी ऐनक उठाई, फिर इसकी आंखों पर लगाई, जबकि इसकी हरकत पर अनाबी शिद्दत रह गई। बी केयरफुल लिटिल एंजल, वो कहकर आगे बढ़ गया, जबकि अनाबिया की दिल की दुनिया में हलचल मच गई। इसने मुड़ कर देखा तो वो जा चुका था। एंजल, इसने ज़ेरे लब दोहराया और मुस्कुरा दी। और ये मोहब्बत की सीढ़ी पर इसका पहला कदम था, जो कि इसके लिए रोक बनने वाला था। स्टोरी को यहीं पर ही एंड करते हैं। नेक्स्ट पार्ट में देखते हैं आगे क्या होगा। मेरे साथ जुड़े रहिए। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब। थैंक यू, बाय बाय।